बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की रिहाई के हवाले से अब एक नया बयानिया बनाया जा रहा है। कुछ लोगों की तरफ से ये खबर लॉन्च की गई कि इमरान खान को ज़बरदस्ती जहाज़ में बिठाया जाएगा और उन्हें किसी दोस्त मुल्क रवाना कर दिया जाएगा। और ये तमाम जो बयानिया है, अमेरिका में जो गवर्नमेंट चेंज हुई है उसके बाद हुकूमत एक ऑप्शन के तौर पर देख रही है। जब हम हुकूमत की बात करते हैं तो उससे मुराद शहबाज शरीफ नहीं है, उससे मुराद पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, क्योंकि असल हुकूमत उन्हीं की है। अगर उनकी मर्जी से जेल के दरवाजे खुल सकते हैं तो फिर ये दोबारा खोलकर इमरान खान को रिहा भी किया जा सकता है। इसमें पाकिस्तान की अदालतों का कोई अमल दखल नहीं है, ये आपने बात याद रखनी है। और जब से डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका में जीते तो ये सिर्फ बेचैनी पाकिस्तान की हुकूमत के लिए नहीं है, बल्कि असल जिनकी हुकूमत है वहां पर भी ये बेचैनी पाई जाती है। और जो अपने नुमाइंदगान हैं, जो अपने बोलने वाले हैं, जिनके साथ पाकिस्तान के ताकतवर हल्के मुसलसल राब्ते में रहते हैं, और एंटी इमरान खान अगर बयानिया बनाना हो तो इनको मुतहरिक कर दिया जाता है। अब वो ये खबर दे रहे हैं कि अगर कहीं से टेलीफोन कॉल आ गई, क्योंकि अमेरिका जब भी कॉल करता है ना तो फिर आप इनकार नहीं कर सकते, आपको यस सर ही करना पड़ता है। हमने इस मुल्क के अंदर एक दफ़ा नहीं 1000 मरतबा अमेरिका से जब भी कॉल आई है, यहां पर बैठे हुए हुक्मरानों को लब्बैक कहते हुए देखा है, यस सर पुकारते हुए देखा। इसकी सबसे बड़ी मिसाल आपके सामने है। बराक ओबामा ने लिखा अपनी किताब के अंदर कि जो कुछ हमने एबटाबाद के अंदर किया तो मैं परेशान था कि मैं किस तरह से हुकूमत पाकिस्तान को फेस करूंगा, सदर साहब जो हैं उनसे क्या बातचीत की जाएगी। लेकिन दूसरी तरफ से मुबारकबादें दी गई कि आपने बहुत ज़बरदस्त काम किया, यानी आपकी सोवरेनिटी को वो तबाह करते हुए घर के अंदर दाखिल हुए। आपकी जो कौमी गैरत थी वो जागी नहीं, बल्कि आप मुबारकबाद दे रहे हैं कि बहुत ज़बरदस्त काम किया, तुम हमारी चादर चार दीवारी को पामाल करते हुए हमारे मुल्क में दाखिल हुए, रात की तारीकी में दाखिल हुए और दिन के उजाले के अंदर तुम हमें पूछ रहे हो, तो मुबारक हो तुम्हें, तुमने बड़ा ज़बरदस्त काम किया। ये हमारी कौमी गैरत का जो इन्होंने हाल किया। तो ये कॉल जब भी अमेरिका से आई है ना, इस कॉल को इस्तेमाल किया गया। इस कॉल को कभी भी जो दूसरी तरफ से हुक्म दिया जाता है, आप कभी इनकार करने की पोजीशन में नहीं होते। तो एक खौफ है कि अगर अमेरिका, खासतौर पे जो वहाँ पे डेवलपमेंट्स हो रही हैं और जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप अपनी काबीना को तश्कील दे रहे हैं, ये बेचैनी बढ़ती जा रही है। कंसर्न पाया जाता है कि वो लोग जिनको अपनी काबीना में डोनाल्ड ट्रंप शामिल कर रहे हैं वो एंटी पाकिस्तान और प्रो इंडिया जो है वो हमेशा से उनके ख्यालात रहे, और उनमें मार्को रूबियो का नाम जो है वो सर फहरिस्त है। अब मार्को साहब क्या करेंगे आकर, ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूं। लेकिन जो क्लेम किया जा रहा है कुछ सहाफ़ियों की तरफ से कि ज़बरदस्ती इमरान खान को जहाज़ में बिठाया जाएगा, जेल से निकाला जाएगा और किसी को कानो कान खबर नहीं होगी। होता है ना कि आप पार्टी के लोगों को बुलाएं और कहें कि देखें अब इमरान खान साहब जा रहे हैं तो आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें, ये भी नहीं होगा। खामोशी के साथ वीगो डाले और पूरे इलाके को कॉर्डन ऑफ किया जाएगा। जो कहना वो चाह रहे हैं, गाड़ी में बिठाया जाएगा, गाड़ी जाकर रुकेगी किसी एयरपोर्ट पे, वहां पे एक जहाज़ तैयार खड़ा होगा और इस जहाज़ को सऊदी अरब रवाना कर दिया जाएगा। खान साहब, इसमें जो पॉलिटिकल जो कैच है ना वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। इमरान खान एक दफ़ा नहीं मुतादिद दफ़ा कह चुके हैं कि मैंने डील नहीं करनी, मैंने पाकिस्तान से बाहर नहीं जाना, मेरी दौलत पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान मेरी असल दौलत है, पाकिस्तान की अवाम मेरा असल सरमाया, ये एतमाद का रिश्ता है, मैं इस अवाम को धोखा देकर बाहर नहीं जाऊंगा। तो उन्होंने कहा जी ठीक है, ये जो खबर लॉन्च हुई है इसके पीछे मुहर्रिकात क्या थे, ज़रा गौर से सुनिएगा। तो उन्होंने कहा ठीक है, ये मानता नहीं है, कोई बात नहीं, हम एक ज़बरदस्ती जहाज़ लेंगे, खबर के मुताबिक बिठाएंगे, चला जाएगा, पीछे बदनामी होगी कि देखो तुम्हारा लीडर भाग गया। और फिर ये भी प्लान कर रहे हैं कि सऊदी अरब हमने जाके जहाज़ को रोकना है, ताकि ये जो हमें ताना देते थे और नवाज शरीफ को ताना जो दिया गया कि देखें भाग गए भगोड़े, तो फिर इनके पल्ले कुछ नहीं रहेगा। तो व्यूअर्स, ये एक साजिश है, इससे पर्दा उठाना बहुत ही ज़रूरी है। अगर कल को खुदा न खास्ता इस किस्म का काम किया जाता है तो आपने तैयार रहना है, क्योंकि हमने 2 हफ्ते पहले जो बयानिया था इमरान खान के हवाले से कि मुसल्लह तहरीक होगी, जेल में किसी जो कोशिश की जा रही है, एक ऐसा एहतजाज होगा जो खून रेजी की तरफ लेकर जाएगा, इन्होंने बयानिया बनाया। और उसके बाद आपने देख लिया कि कुछ लोग पहुंचते हैं, दफ़ा 144 और बाकी जो मामलात हैं वो किस तरह कंट्रोल किया जा रहा है। और फिर वो बयानिया हर तरफ से आपको लोग सुनाते हुए टेलीविजन पर ड्रम बीटिंग करते हुए नजर आएंगे। तो याद रखिएगा
کہ اگر کبھی یہ بیانیہ اور جس طرح سے خبریں لوگ نکال کر لا رہے ہیں، یہ اصل میں خبریں نہیں ہیں، یہ ان کی خبر ہے جو یہ اس کو خبر بنانا چاہتے ہیں، جو عمران خان کو خبر بنانا چاہتے ہیں، جو عمران خان کی شہرت کو نیچے لانا چاہتے ہیں، جو عمران خان کو بھگوڑا جو ہے وہ ثابت کرنا چاہتے ہیں. تو آپ نے بحیثیت قوم جو ہے وہ چکنا رہنا ہے. ویورز، حکومت کے جو اندازے ہیں بالکل وہ ٹھیک ہیں کہ خان صاحب مانیں گے نہیں، تو اس لیے وہ اب ایک راستہ اس طرح کا اختیار کر رہے ہیں اور جہاز کو لا کر عمران خان کو بٹھایا جائے گا. اچھا، اب جو دوسری بات تھی نا وہ سیکرٹری خارجہ مارکو روبیو، سر یہ پاکستان کے لیے اٹس اے بیڈ نیوز. اور پاکستان کے لیے جی سب کچھ قربان، اور پاکستان ہے تو ہم ہیں. ان کا کردار یہاں پر اس کو آپ کے سامنے رکھنا بڑا ضروری ہے. انہوں نے ماضی کے اندر اپنے جو بیانات تھے وہ کیا دیے انڈیا کے حوالے سے اور پاکستان کے حوالے سے. مارکو روبیو کہتے ہیں جی کہ ایک تو یہ ریپبلکن سینیٹر فرام فلوریڈا اور ڈونلڈ ٹرمپ کی کابینہ میں ابھی شامل ہو گئے ہیں. انہوں نے ایک لیجسلیشن پرپوز کی، اور یہ لیجسلیشن کیا تھی کہ انڈیا یو ایس جو ڈیفنس ٹائز ہیں اسے ایک تو مضبوط کیا جائے، اور ان ریسپانس ٹو گروئنگ تھریٹس ٹو دا انڈین بارڈرز. اور وہ کہتے ہیں کہ جو انڈین بارڈرز کے اوپر جو تھریٹس ہیں، اس لیے ہمیں امریکہ کو انڈیا کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنا ہے. اب دیکھیں انڈیا کے جو بارڈر ہیں، ایک طرف چائنا ہے، اوبویسلی وہ کنسرن ہو سکتا ہے، دوسری طرف نیپال، اور پھر اصل تو پاکستان کا بارڈر ہے نا جی. جس بارڈر کی وہ بات کر رہے ہیں وہ ایک بارڈر نہیں بلکہ وہ بارڈرز کہہ رہے ہیں. گروئنگ تھریٹس آن دا بارڈرز آف انڈیا، پاکستان اور پھر چائنا، اس کا انہوں نے ذکر کیا. پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ calls for expeditious delivery of defense equipment to India and asked the US administration to effectively treat India as an ally when it comes to technology transfer. کہ بھائی جان جب ٹیکنالوجی کی بات آئے گی تو آپ نے انڈیا کو اپنا سجن سمجھنا ہے اور تمام ٹیکنالوجی ٹرانسفر ان کو کرنی ہے. اور یہ مت سوچئے گا کہ اگر یہ ٹیکنالوجی ان کے پاس چلے گی تو ہمارا کیا ہوگا. تو یہ مارکو روبیو کی یہ سوچ ہے. پھر انہوں نے ایک اور بھی بات کہی، جو یونائٹڈ اسٹیٹ انڈیا ڈیفنس کوآپریشن ایکٹ آف 2024، ٹھیک ہے جی، یہ انہوں نے پرپوز کیا. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ یو ایس سیکرٹری آف اسٹیٹ ٹو ٹریک اینڈ رپورٹ all instances in which Pakistan has used offensive force including the use of proxies against India. کمال ہو گئی ہے نا جی. آپ اپنی جو جنگ تھے سوویت یونین کے خلاف، آپ اپنی جنگ جو تھے طالبان کے خلاف پاکستان کی سرزمین سے لڑتے رہے، اور آج آپ کہتے ہیں کہ پراکسی. ساری عمر تو آپ نے پاکستان کو پراکسی بنا کر رکھا. آپ کی جنگ پاکستان کے اوپر مسلط کی گئی. مشرف صاحب، آپ نے ڈالرز کے لیے اپنی سرزمین کو جس طرح بیچا، آج دیکھ لیں وہاں کی سرزمین جو ہے، وہاں کا جو ملک ہے وہ ہمارے اوپر الزام لگا رہا ہے کہ ہم پراکسیز بن کر لوگوں پر حملہ کرتے ہیں. اور انہوں نے ان اسپیسیفک انڈیا جو ہے اس کا تذکرہ کیا. پھر پرووائڈ سیف ہیونز ٹو ٹیرر گروپس اینڈ دا اسسٹنٹ پاکستان ہیز پرووائڈ ٹو ملیٹنٹس ان دا یونین ٹیریٹری آف جموں اینڈ کشمیر. کشمیر کا معاملہ بھی جو اٹھا لیا کہ ہم جہادیوں کو جو ہے وہ فنڈ کرتے ہیں اور ملیٹنٹس کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں. دا ٹریگر فار دا پرپوز لا is the shared threat from China. چائنا، جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ ایک جوائنٹ، چونکہ چائنا اور ٹرمپ کی جو پالیسیز ہیں وہ اینٹی چائنا ہیں. اور پھر اگر آپ نے چائنا کو ٹکر دینی ہے تو پھر کیا ہوگا کہ آپ انڈیا کو مضبوط کریں گے. پاکستان کبھی بھی امریکہ کے کہنے کے اوپر چائنا سے پنگا نہیں لے گا. یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا. یہ سوال اگر کوئی کرے گا بھی اور کوشش بھی کرے، یہ آپ کر کے دیکھ لیں، چونکہ جتنی انویسٹمنٹ چائنا کر چکا ہے، اور ان کمپیریزن ٹو امریکہ چائنا جو ہے وہ ہمارا ایک اچھا دوست ہے. بے شک ان کے اس خطے کے اندر بہت سارے جو پروجیکٹس چل رہے ہیں، بہت سارے ان کے اپنے فائدے ہیں، لیکن اس کے باوجود ایز کمپیئر ٹو امریکہ سپر پاور ہوگا، لیکن اس خطے کی جو سپر پاور ہے چائنا، ہم اس کے ساتھ بگاڑ نہیں سکتے. تو اینٹی چائنا جو پالیسیز ہیں وہ ٹرمپ کی ہمیشہ سے یہ ان کی اس کے ایجنڈے میں رہی. تو اب مارکو روبیو کے آنے کے بعد اسے مزید جو ہے وہ تقویت ملے گی. پھر انہوں نے نا کچھ اور باتیں بھی کہی ہیں. میں آپ کے سامنے نا یہ ون بائی ون ساتھ ساتھ ٹرانسلیشن بھی کر رہا ہوں، چونکہ ہمارے بہت سارے دوست جو ہیں وہ بار بار ہی کہتے ہیں کہ اردو چ پڑھ دیا کرو جی، انگریزی میں جو ہے وہ ہمیں سمجھ نہیں آتی. تو تمام دوستوں کے لیے بائلنگول جو ہے میں ساتھ ساتھ چل رہا ہوں. پھر انہوں نے ایک اور بات بھی کہی کہ کمیونسٹ چائنا کنٹینیوز ٹو اگریسولی ایکسپینڈ اٹس ڈومین ان دا انڈو پیسفک ریجن
और फिर इसके साथ साथ इन द स्टेटमेंट पॉलिसी द लेजिस्लेशन प्रपोज दैट यूएस पॉलिसी बी ओरिएंटेड टू सपोर्ट इंडिया को सपोर्ट करें, आप अपनी ऐसी पॉलिसी बनाएं। इट्स रिस्पॉन्स टू ग्रोइंग थ्रेट्स टू इट्स इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड लैंड एंड मैरीटाइम बॉर्डर्स। अच्छा, ये सारा इंडिया को सपोर्ट करने की बात जो है वो की जा रही है। अच्छा, मेरे लिए जो सबसे खतरनाक बात थी जो मैं आपके सामने लाना चाहता हूं कि वो शख्स हैं जो अमेरिका में सेनेटर रहे और उन्होंने इसी साल जुलाई में जो बिल मुतारिफ करवाया जिसके मुताबिक अमेरिका पाकिस्तान फौज की मजीद कोई मदद नहीं करेगा। अब आप भूल जाएं कि डॉलर आएंगे या फिर कोई टेक्नोलॉजी आएगी। इस तरह के बयान माजी में भी देते रहे और उनकी पॉलिसी काफ़ी हद तक प्रो इंडिया प्रो इसराइल। और बिल में उन्होंने ये बात भी लिखी, ये इंपॉर्टेंट है जी, कि पाकिस्तान किसी भी सूरत इंडिया के खिलाफ दहशतगर्दी में मुलविस पाया जाता है तो उनकी इमदाद नहीं करनी। और फिर एक और बिल मुतारिफ करवाया, ये लास्ट पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसके मुताबिक इंडिया रूस से बगैर किसी रुकावट के हथियार खरीद सकता है। पाकिस्तान को इस हवाले से भी ट्रंप की नई इंतजामिया से खतरात लाक होंगे। हमें तो कहा गया था कि दोपहर का खाना नहीं खाना और चलो पाकिस्तान वापस। ये इमरान खान था ना, उसने कहा कि भागो यहां से। उनका फॉरेन मिनिस्टर जो है वो कहता है कि भाईजान जितना तेल हमारी जो कंजप्शन है 1 महीने की है, आप की कंजप्शन जो है वो एक दोपहर को आप इतना जो तेल है वो कंज्यूम कर जाते हैं, तो आप हमें किस तरह ये डिक्टेट कर सकते हैं? हु आर यू? क्योंकि सर उनका ना गला भरा हुआ है, पैसे हैं उसके अंदर। हमारे यहाँ क्या है, हम तो ये अगर आज जो मैंने फिगर्स इकट्ठी की हैं आप सुने तो आप परेशान हो जाएं कि वो अमेरिका हमें डिक्टेट करता है यहाँ की सरजमीन दो, अड्डे दो, नहीं तो तुम्हारी हुकूमत गिरा देंगे। उन्होंने हुकूमत गिरा के दिखाई। और वही अमेरिका पॉलिसीज बना रहा है कि ठीक है रूस जाओ, खरीदो तेल, हथियार खरीदो। हम भी तो हथियार खरीदने गए थे ना। खान साहब ने क्या कहा था कि हमें इक्विपमेंट चाहिए था, हमारी जो इंस्टॉलेशंस हैं, हमारे पास जो जितना भी जो असलहा मौजूद है, हमारे जो जहाज़ खड़े हैं, अगर हमें F-16 अमेरिका जो है उनके पुर्जे नहीं देता तो फिर हमने किधर देखना है? तो हमें कहीं ना कहीं तो जाना है। तो वो गए रशिया और यही उस दौरे का मकसद था। लेकिन ये साहब जब आ गए हैं मार्को रूबियो, ये क्या करेंगे ये इन्होंने आने से पहले जो है ऐलान कर दिया था। और फिर इसके साथ साथ ना उन्होंने उनके इसराइल के हवाले से भी जो प्रो इसराइल उनके बयानात हैं वो भी एक बहुत बड़ा ख़तरा होगा। और वो खारजा पॉलिसी किस तरह लीड करेंगे ये एक मेजर कंसर्न है। पाकिस्तानी और अरब जो थे वो उनके लिए, डोनाल्ड ट्रंप के लिए उन्होंने लॉबिंग की, उनको वोट भी दिया। लेकिन मैं कुछ दिन पहले एक ट्वीट देख रहा था जिसमें उन्होंने कहा कि एक वीडियो क्लिप है जी मार्को रूबियो का जिसमें वो इसराइल और हमास के हवाले से क्या बात कर रहे हैं। और फिर उन्होंने कहा जी मुबारक हो उन तमाम अरब वोटर्स को जिन्होंने ट्रंप को वोट दिया और देखें इसकी काबीना में अब ये बंदा जो है वो आकर बैठ गया। तो वो लोग जो कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका और फिर यहाँ की हुकूमत जिस तरह से ये सोच रही है तो ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा कंसर्न है। पाकिस्तान को इन साहब के आने से यकीनन नुकसान होगा, लेकिन पॉलिसी जो है वो अमेरिका की चलती है। बट देखना ये होगा कि डोनाल्ड ट्रंप अपनी पॉलिसी को मार्को रूबियो को देकर एज एम्बेसडर भेजते हैं या फिर मार्को साहब जो हैं वो डोनाल्ड ट्रंप को जो है वो कायल करने में कामयाब हो जाते हैं। क्योंकि ये जो अमेरिकन डिप्लोमेट्स होते हैं ना जी, या फिर जो मिनिस्टर्स हैं या जो सेक्रेटरीज हैं, ये पूरा एक माफिया है। और डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से आपने बात ये भी याद रखनी है कि पेंटागन के अंदर तब्दीलियां हो रही हैं, तो पेंटागन के अंदर भी लोग जो हैं वो इनकी टांग खींचने की कोशिश करेंगे। तो इनके वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट से कोई इतने अच्छे ताल्लुकात नहीं है। तो अगर कुछ लोगों का एक कंसोर्शियम बन गया डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ तो फिर मामला ख़राब हो सकते हैं। बट इट्स नॉट अ गुड न्यूज़ फॉर पाकिस्तान मार्को रूबियो का आना, और इसका जो असर है वो मैंने आपको बता दिया। व्यूअर्स, पाकिस्तान के जो इस वक्त हालात हैं वो कोई मईशत के अच्छे नहीं हैं और इस वक्त हुकूमती हलकों के अंदर स्पेकुलेट ये किया जा रहा है कि हमने इस हुकूमत को कैसे चलाना है। बहुत पहले ये बात होती रही है, एक दफ़ा हम इसे दोहरा भी देते हैं कि मौजूदा हुकूमत के सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सिर्फ क्रश करने का एक टारगेट है और वो चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ क्रश कर जाए और यही तरक्की का एक पैमाना जो है पाकिस्तान के अंदर बना दिया गया है। कल मुझे हैरानगी ये हुई है कि ख्वाजा आसिफ साहब ने ये कहा कि जी कि वहाँ पर हमने इनको कंट्रोल किया है, तुसी इत्थे कंट्रोल करो ओवरसीज पाकिस्तानियों जो वहाँ पे करप्शन करके भागे हुए हैं, भगोड़े हैं। सर ये ज़रूर बता दें कि ये एवनफील्ड अपार्टमेंट्स किसका है? एवनफील्ड अपार्टमेंट की जो मनी ट्रेल है वो बाबूजी आज तक क्यों नहीं दे सके? आज आप पूछ रहे हो, कहते हैं जी मेरे नहीं है, बच्चे कहते हैं जी कि किराया वहाँ से आता था।
تو کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے. کوئی ایک خاندان کا فرد کہتا ہے کہ یہ عرب کھرب پتی دادے کی اولاد ہیں، پوتے ہیں جی. دوسرا فرد خاندان کا یہ کہتا ہے کہ ہم تو کسان تھے جی، ہم تو غریب لوگ تھے. تو ہم آپ کی کون سی بات کو مانیں؟ تو یہ پاکستان ہے جی. اس پاکستان کا انہوں نے حشر کیا کیا ہے. پنجاب کے اندر آپ سے نمبرز جو ہیں وہ پورے نہیں ہوئے. یہ بہت ہی سنجیدہ نکات ہیں ویورز، ان کو لوگوں تک پہنچائیں کہ ہماری معیشت کا یہ لوگ کیا بیڑا غرق کر رہے ہیں. یہ میں نے کچھ چیزیں اکٹھی کی ہیں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جو پہلا آپ کا ہدف تھا کہ آپ نے 40% ٹیکس کلیکشن جو ہے وہ کرنی ہے، یہ آپ نہیں کر سکے. آئی ایم ایف آ گیا ہے، اب آپ آئی ایم ایف کو جواب دے رہے ہیں. اور پھر ان کا یہ بھی کنسرن ہے کہ ایف بی آر جو ٹیکس کلیکشن ہے وہ اسے عبور نہیں کر سکا. اب یہ جو 40% جو ٹیکس والا معاملہ تھا یہ بھی نہیں ہوا. پھر اس کے ساتھ سرپلس ٹیکس آپ اکٹھا کریں گے، یہ بھی نہیں ہوا. اور پھر پنجاب جو ہے انہوں نے الیکٹریسٹی کا جو ڈرامہ کیا کہ ہم لوگوں نے یہاں پہ ٹک ٹاک کے اوپر جا کر کہا کہ جب آپ کا بل آئے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پنجاب حکومت نے آپ کا بل ادا کر دیا ہے. تو سر اب آپ کے جوڑوں میں سے یہ چیز نکل رہی ہے اور آئی ایم ایف جو ہے اب آپ سے زبردستی بہت ساری باتیں منوائے گا کیونکہ جو ڈیفیسٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے. اچھا یہ لوگ کرتے پتہ کیا ہیں؟ باقی جو باتیں نا یہ ساری اکانومی سے ریلیٹڈ ہیں، خشک سبجیکٹ ہے، لیکن میں آپ کو نا آسان زبان میں سمجھا دیتا ہوں اور یہ آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ جس حکومت کو کے پی کے کی یہ برا کہتے ہیں نا وہ سب سے اچھا پرفارم کر رہی ہے. آئی ایم ایف والے بھی ان سے خوش ہیں، ٹیکس اہداف بھی پورے کر لیے، کوپریٹ کر رہے ہیں. اگر کوئی کوپریٹ نہیں کر رہا تو وہ پنجاب ہے جی، کوپریٹ نہیں کر رہا. ٹیکس اہداف پورے نہیں ہوئے، آپ کے پاس کوئی معاشی پالیسی نہیں ہے. سموک سے کیسے نمٹنا ہے؟ یہ بیسک چیز ہے نا سموک، اس سے بھی آپ نمٹ نہیں سکتے اور آپ کہتے ہیں کہ ہمیں کچھ سال چاہیے. اگر یعنی وہی بات آ گئی نا کہ اگر یہ ہو جائے اور اگر وہ ہو جائے. آپ ہر چیز کو نا فکس کر کے کھیلنا چاہتے ہیں. مشکلات بھی جب آپ کے سامنے آتی ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ مزید وقت دے دیں اور ہم ٹھیک کر لیں گے. مشکلات کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انہیں فیس کیا جاتا ہے، اس کا حل پیش کیا جاتا ہے. مزید حکمرانی کے لیے سال نہیں مانگے جاتے اور یہ اس وقت حکومت جو ہے وہ کر رہی ہے. میں بھی آپ کو نا یہ پروگرام کا میں نے جو آغاز تھا یہ کچھ سنجیدہ خبروں سے اس لیے کیا کہ جو سازشیں ہو رہی ہیں یہ قوم تک پہنچنی چاہیے. اب پاکستان تحریک انصاف میدان میں آ چکی ہے جی اور یہ اگلے 10 دن جو ہیں پاکستان کی تقدیر کا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں. پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر اس وقت جو خبریں چل رہی ہیں، ایک تو یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ سازشی عناصر کیا کر رہے ہیں، عمران خان کے لیے جہاز تیار کروا رہے ہیں اور جہاز جو ہے وہ ٹیک آف کرے گا اور کہاں لینڈ کرے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے دھڑے بندی کے حوالے سے بھی، خاندان کے اندر دھڑے بندی کی میں بات کر رہا ہوں، پارٹی کی دھڑے بندی کی بات نہیں کر رہا، وہ تو خیر ہم بھی بات کرتے رہے اور ایکسپوز کر رہے ہیں. خاندان کی دھڑے بندی کے حوالے سے کچھ چیزیں جو ہیں وہ کلیم کی جا رہی ہیں کہ بشرا بی بی نے وہاں پر لوگوں کو بلا لیا جی، ایم این ایز اور ایم پی ایس کو، اور اس کے اوپر ایک ریئیکشن بھی آئے، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اور پھر دوسری طرف علیمہ خان جو ہے وہ لیڈ کریے. ہم تو پہلے ہی کہتے رہے ہیں کہ خاندان کے جب باہر جو ہے نا آپ کو پارٹی کی قیادت کے اوپر یقین نہ ہو اور آپ پلان اے دیں، وہ پلان اے کا پلان زیڈ بنا دیا جائے تو پھر آبویسلی لوگ جو ہیں وہ قیادت کے اوپر یقین نہیں کریں گے. علیمہ خان باہر آئی، انہوں نے پارٹی کے لوگوں کو کہا کہ آپ اس طرح سے کریں، اور پشاور کے اندر مردان کے اندر جا کے جب انہوں نے جو رابطہ مہم تھی اس کا آغاز کیا تو اس کا پارٹی کے لیول کے اوپر بہت زیادہ اس پہ ناراضگی کا اظہار کیا گیا. تو اب یہ دو دھڑے ہیں جی، علیمہ خان بشرا بی بی، یہ کہا جا رہا ہے اور یہ ایک جھوٹی خبر ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے کیونکہ بشرا بی بی خان صاحب کے پاس تھی اور آج بھی ہم نے اڈیالہ جیل کے اندر دیکھا. تو خان صاحب یقیناً کوئی نہ کوئی بات تو کریں گے نا. اب یہاں پر پارٹی کی قیادت کو اجازت نہیں ملتی، آپ اندر نہیں جاتے، تو پھر پیغام کیسے باہر آئے گا؟ وہ علیمہ خان کے ذریعے آئے گا یا پھر بشرا بی بی کے ذریعے آئے گا؟ اور وہ پیغام آ رہا ہے. اب شیخ وقاص اکرم صاحب کا جی ایک انٹرویو ہے اور وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ سارے گرفتاریاں دیں گے. تحریک انصاف نے کشتیاں جلا دی ہیں. تحریک انصاف نے اس احتجاج کی فائنل کال کے بعد ساری کشتیاں جلا دی اور واپسی کے سارے دروازے ایک ایک کر کے بند کر دیے، بلکہ اب تو وہ پانی میں آگ لگا چکے ہیں. سر کشتیاں جلا دی پڑیں گی آپ کو. طارق بن زیاد جو ہے وہ بننا پڑے گا ہر اس پاکستانی کو جو اس ملک کے اندر حقیقی آزادی چاہتا ہے. شاید بہت سارے دوستوں کو لگ رہا ہو کہ شاید ہم الفاظ کے ساتھ کھیل رہے ہیں. یہ ہم الفاظ کے ساتھ کھیل نہیں رہے بلکہ ہم کوشش کر رہے ہیں پاکستان کی عوام کو جگایا جا سکے کہ وہ میدان میں آئیں اور احتجاج کریں اور آرگنائز احتجاج ہو، پرامن احتجاج ہو، تاکہ اس حکومت کو گھر بھیجا جا سکے اور لوگوں پر پریشر ڈالا جا سکے کہ بھائی جان
पाकिस्तान की मैशत इस तरह ठीक नहीं होगी कि आपने आज 15 बंदों को गिरफ्तार कर लिया, 100 बंदों को उठाने की तैयारी कर रहे हैं, आज 15 घर जो है आपने गिरा दिए। ये तरक्की का म्यार नहीं है जिसे आपने तरक्की का म्यार बनाकर बार बार आप जो है वो पेश कर रहे हैं। तो मैशत के हालात बहुत बुरे हैं और इन हालात के अंदर आपको तारिक बिन ज़ियाद बनकर ही मैदान में आना पड़ेगा, कश्तियाँ जलानी पड़ेंगी। शेख वकास अकरम साहब ने जी एक इंटरव्यू दिया, वो ये कहते हैं कि वक्त आने दें, हुकूमत हमारे साथ गिरफ्तार लोगों को छोड़ेगी। इमरान खान ने अपनी रिहाई और 3 मुतालबात से नत्थी कर दी है। रूपोश भी बाहर निकले और जो पार्टी में हुआ वो इस फाइनल कॉल पर ना निकले तो वो पार्टी का हिस्सा ही नहीं होंगे। अच्छा, मुझे नहीं पता कि ये शेख वकास अकरम साहब खान साहब की रिहाई की बात क्यों कर रहे हैं, चूँकि जो मुतालबात सामने आए वो 3 थे। मैंडेट वापस किया जाए, मैंडेट के साथ साथ 26वीं तरमीम वापस ली जाए और फिर कारकुनों को रिहा किया जाए जिनको आपने नाहक जो है वो गिरफ्तार किया। खान साहब ने अपनी रिहाई की बात नहीं की। ये बात पार्टी की क़यादत को करनी चाहिए जो बाहर मौजूद है। खान साहब जिस दिन बाहर आ गए ना, फिर तो रोज़ाना रिपोर्टिंग होगी ना, कौन क्या कर रहा है, किसके पास क्या है, कौन किससे मिलता है, फिर सारे राब्ते बंद हो जाएंगे। तो इन लोगों को जो पार्टी के अंदर बैठकर गंद फैला रहे हैं, इनकी कोशिश ये कि ना खान साहब बाहर आएँ और ना ही आकर हमें कोई डिक्टेट किया जाए। ये सारे लोग कहते हैं ना जी कि हुक्म का दर्जा रखता है इमरान खान का, कोई भी जो चीज़ हमें वो बताते हैं, इंस्ट्रक्शंस जो आती हैं। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि इस दफ़ा लीडर सामने होंगे, अगर फड़े जाएंगे तो सारे रल के फड़े जाएंगे और हम कोई आर्म्ड होकर नहीं आ रहे। शेख वकास तक उन्होंने जो इख्तलाफात के हवाले से जो बातें जी उसकी नफ़ी की है और 24 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास एहतजाज के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है, इसके हवाले से उन्होंने तफसील के साथ बात की। और फिर वो ट्रस्ट डेफिसिट की बात करें कि प्रोपेगेंडा है। देखिए, ट्रस्ट डेफिसिट तो शेख साहब है, आप पर नहीं होगा, बाकी कुछ लोगों पर ज़रूर है। और ये लोग कहाँ चले जाते हैं, ये सवाल कौम का पूछना एक राइट है। जिसने आप सबको हीरो बनाया, जिस सब ने आपको इस कुर्सी पर बिठाया कि आप लीड करें, और अगर आप लीड नहीं करेंगे, साजिशें होंगी, तो फिर ऑब्वियसली कौम जो है बोलेगी। एक सवाल ये भी किया जा रहा है, तहरीक इंसाफ एहतजाज की क़यादत कौन करेगा। इस पर शेख वकास अकरम साहब ये कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा से अली अमीन गंडापुर लीड करेंगे और बाकी सूबों के जो सदूर हैं वो अपने अपने सूबे को लीड करेंगे। और देखना ही होगा कि हुकूमत किस किस्म की प्लानिंग कर रही है। फिर दूसरी तरफ जो गवर्नर राज की बात की जा रही है, ख़तरे के हवाले से उन्होंने कहा कि जितना अली अमीन गंडापुर ने इनके नाक में दम किया हुआ है ना, अब तक गवर्नर राज लगा दिया जाता। तो गवर्नर राज लगाना इतना आसान नहीं है। मुज़ाकरात के हवाले से सलमान अकरम राजा साहब ये कहते हैं कि हम मुक़्तदरा से बात करने को बिल्कुल बेचैन नहीं, हम तो यही कहते हैं कि अपना जुल्म, जबर, झूठ, इलेक्शन लूटना छोड़ दो। हम उनसे बात सिर्फ इसलिए करना चाहते हैं कि बाकी सब गैर अहम हैं और नून लीग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हैंडलर्स की इजाज़त के बगैर कोई बात नहीं करनी, ये सिर्फ कठपुतलियाँ हैं। तैयारियां सर अरूज के ऊपर हैं और सियालकोट में उमर डार की क़यादत के अंदर एक जी इजलास हुआ है सदारत में, और फिर एहतजाज के हवाले से जो फाइनल कॉल है उसकी तैयारियां की जा रही हैं। और फिर बाकी सूबों में भी जी यही इस वक्त सिचुएशन है। अच्छा, ख्वाजा आसिफ साहब ने जी इस पर एक रद्द-ए-अमल दिया और वो ये कहते हैं कि पीटीआई के एहतजाज से थोड़ा बहुत खलल तो पड़ेगा, लेकिन अब ये कोई सियासी ख़तरा नहीं है। गंडापुर ने पिछले जो 3 एहतजाज किए वो भाग गए और इमरान खान की मर्ज़ी से यकीन दहानियाँ कराई हुई थी और गायब भी उन्हीं की मर्ज़ी से हुए। अच्छा, मैं आपको एक बात बता दूं कि जो ख्वाजा साहब है ना, वो इस वक्त मुकम्मल पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की सियासत कर रहे हैं और वो उनके एक माउथ पीस बनकर हमारे सामने अपनी मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स जो हैं वो रखते हैं। ख्वाजा साहब जो इस वक्त रद्द-ए-अमल दे रहे हैं ना जी कि हुकूमत को कोई सियासी ख़तरा नहीं है। 26वीं तरमीम होगी ना, जस्टिस मंसूर कुर्सी पर नहीं है। जस्टिस मंसूर अगर चीफ जस्टिस बन जाते तो इस मुल्क के अंदर जी फुल कोर्ट बैठना था। तमाम जजेस ने इस 26वीं तरमीम को वापस वहीं पर भेज देना था जहां से ये तरमीम जो है इसको बाहर लेकर लोग आए। तो जस्टिस मंसूर ने आए तो वो इस तरफ वो बात कर रहे हैं। आइनी बेंचेस और फिर इलेक्शन ट्रिब्यूनल सब कुछ इनके कंट्रोल के अंदर है। तो ये इंकशाफ ख्वाजा आसिफ साहब कर रहे हैं कि हुकूमत का इस्टेब्लिशमेंट के साथ हाइब्रिड मॉडल है। हमारे लिए पीपल्स पार्टी का ताउन भी उतना ही ज़रूरी है। बिलावल भुट्टो के इतराज़ात दुरुस्त हैं, हमारी पार्टी की आदत और हुकूमत को वो इतराज़ात दूर करने चाहिए। तो ये पहले आप जो कुछ कर रहे थे, आप भी सर उस कमेटी के अंदर थे, तो क्यों नहीं मनाया गया? चूँकि सब कुछ अब इनके कंट्रोल में आ गया है, तो अब चाहे बिलावल चीखे, रोए, पिटे, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। व्यूअर्स, सोशल मीडिया के ऊपर खान साहब की एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से तैयार की गई आवाज़,
اور پھر ان کی اپنی جو ایک جو تصویر ہمیں نظر آ رہی ہے یہ بھی آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے تیار کی گئی ہے، اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ساتھ تباہیاں پھیری ہے وہ آپ کے سامنے، تاکہ قوم کو ایک پیغام دیا جائے عمران خان کی زبانی۔ اب خان صاحب کا پیغام ٹویٹر پر تو آ جاتا ہے، لیکن یہ پیغام اگر وہ خود ایک کریکٹر جو عمران خان جیسا دکھتا ہے، عمران خان جیسا بولتا ہے، اس کی شکل عمران خان جیسی ہے اور اس کے فیچرز عمران خان جیسے ہیں، اگر وہ عمران خان کا پیغام دنیا تک پہنچا رہا ہے، نوجوانوں تک پہنچا رہا ہے، تو اوبویسلی وہ ایک اثر ضرور رکھے گا۔ لوگ عمران خان کو رہا ہوتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، لوگ عمران خان کو باہر آ کر پاکستان کے مسائل سے لڑتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، لوگ عمران خان کو اس فسطائیت کے خلاف جو ہے وہ لڑتا نہیں بلکہ پاکستان کے مسائل کے خلاف جو ہے وہ لڑتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں۔ یہ تاریخ میں لکھا جائے گا کہ کس طرح پاکستان کا قیمتی وقت ضائع کیا گیا، ایک ایسے لیڈر کو جیل میں ڈال کر جو قابل بھی تھا، جو سچا تھا، جو لوگوں کو لے کر چلنے کی صلاحیت رکھتا تھا، لیکن ان تمام نالائقوں نے جو اس ملک کا پچھلے 70 برسوں سے بیڑا غرق کرتے آئے وہ آج بھی بیڑا کر رہے ہیں، اور انہوں نے عمران خان کو جیل سے اس لیے باہر نہیں آنے دیا کہ کہیں ان کے اقتدار کا سورج جو ہے غروب نہ ہو جائے۔ ویورز، یہ آج کی ہماری نشست تھی، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔